अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ जी जनाब। नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। इस नावल की फरमाइश हमसे की है इरम शब्बीर और खुशी फ़ातिमा ने। कहानी का नाम है खुशबुओं का सफ़र। मुसन्निफ़ा है आलिया बुखारी और आज आप सुनने वाले हैं इसकी किस्त नंबर 7। राहत कदा वाले फुटपाथ पर कुर्बान अली का कारोबार हयात उसी तरह रवां दवां था। दिन चढ़ने से लेकर रात ढलने तक उसकी मसरूफियत का वही बरसों पुराना मामूल था। पेट भरने के लिए 2 वक्त की रोटी और शुगल के लिए मवाली दोस्तों का टोला और सस्ते सस्ते नशे। वो इस तर्ज ज़िंदगी का इतना आदी हो चुका था कि अब उसे आराम करने के लिए तख्ते शाही भी मुयस्सर आ जाता तो उसे कांटे की तरह चुभने लगता। नशा अपने साथ सिर्फ लज्जत ही नहीं बेहिसी भी लेकर रगों में उतरता है और इस बेहिसी को बेगैरती में तब्दील होने में ज़्यादा दिन नहीं लगते। कुर्बान अली की गैरत और हमियत को दफन हुए भी बरसों गुजर चुके थे। नशे की झोंक में होता तो बिला तकान बड़े बड़े दावे किए जाता, किसी भी नामी ग्रामी से पंजा लड़ाने का इरादा जाहिर करता, सारे ज़माने को ठोकर पर रखता। आसपास सभी वाकिफ़ हाल थे उसकी लन तरानियों से, या तो मज़े लेते या फिर नज़रअंदाज करते रहते। यही कुर्बान अली बकाई में होशो हवास इतना मस्कीन और मरा गिरा सा शख्स होता जिस पर गाली जूता कुछ भी असरअंदाज ना होता। ज़रा से रोटी सालन के लिए राहत कदा की चिकनाई से भरी मेज़ें प्लेटें साफ़ करता, कुर्सियों की मिट्टी झाड़ता, बज़ाहिर हुक्म का गुलाम बना रहता। वहाँ के माहौल से जुड़े सभी लोग उसके इन रवैयों के इतने आदी हो चुके थे कि उस गैर महसूस अंदाज से आती तब्दीली को फौरी तौर पर नोट भी नहीं कर पाते। किसी को भी इतनी फुर्सत नहीं थी कि एक बिल्कुल नाकारा शख्स पर ध्यान लगाए। सालों ने क्या फ़कीर समझा हुआ है जो खैरात में रोटी खिला रहे हैं। सामने रखी शोरबे की प्लेट को उसने बेजारी के साथ परे सरकाया जिसमें एक छोटी सी बोटी तैर रही थी। तौबा करो चाचा, रिस्क को यूं नहीं ठुकराते, अल्लाह को बुरा लगता है। सालन की देख पर बैठे जिस लड़के ने अभी उसके सामने प्लेट में सालन डाला था थोड़ा सा बुरा मुंह बनाकर तनबीह की, ज़्यादा सबक मत पढ़ा, बरसों से ये पानी भरा शोरबा खाया, तब कौन सा अल्लाह मुझसे खुश हुआ। किसी एक वक्त ही सही आ जाती भुने गोश्त की प्लेट। वो बहुत दिल मिलाकर कहने वाले पर ही चढ़ दौड़ा। अब इस तेरे शाही तोआम को वापस करने से वो रिस्क के बाकी कौन से दरवाजे मुझ पर बंद कर देगा जिससे तू मुझे डरा रहा है। हाँ, उसके लहजे में ऐसी अजीब रौनक थी कि देख पर बैठा वह नीम खानदा लड़का अंदर ही अंदर काँप उठा। कुफर का कलमा मुँह से मत निकालो चचा, अल्लाह के गज़ब से डरो, हमारी औकात ही क्या है जो हम। अब औकात होगी तेरी। इस बार कुर्बान अली ने देख के ढक्कन पर झंझलाकर इतने ज़ोर से हाथ मारा कि ढक्कन की आवाज़ दूर तक गूंज उठी। आसपास के कई लोगों ने असल बात जानने के लिए गर्दनें घुमाकर उस तरफ देखा। ला मुर्गी का सालन निकाल, कड़ाही गोश्त वाला। दूसरी प्लेट उसके सामने पटकते हुए वो बड़े इख्तियार के साथ हुक्म दे रहा था। देख पर बैठे लड़के ने चोर निगाहों से उस तरफ देखा जहाँ उनका मालिक काउंटर पर बैठा हुआ था। अब वो इस तरफ मतवज्जा नहीं था, एक नज़र इधर उधर डालकर फिर से नोट गिनने में मसरूफ़ हो चुका था। मरा क्यों जा रहा है, फ्री में नहीं ले रहा, पैसे दूंगा, बता कितने की बनी एक प्लेट। उसने अपनी जेब में हाथ डाला। उस वक्त तक वो लड़का ये समझे हुए था कि कुर्बान अली हस्बे मामूल नशे में है। ऐसी बातें वो नशे की हालत में ही किया करता था, मगर उसका ख्याल गलत साबित हुआ। वो कतई नशे में नहीं था। जो कुछ भी उसने अभी कहा था पूरे हवासों में रहकर कहा था। इसका सबसे बड़ा सबूत वो नोट थे जो उसने अपनी जेब से निकाले थे। 100 के चंद नोट जो उसने बड़े बेढंगे तरीके से अपनी मुट्ठी में दबाए हुए थे आगे बढ़ाए। ये लो, जितने पैसे हैं काट लेना। बेपरवाही से एक नोट उसकी तरफ फेंक कर हाथ में दबे बाकी पैसे जेब में रखे। वो लड़का जो अभी तक हैरत से उसकी शक्ल देखे जा रहा था चौंक कर सीधा हुआ। कुर्बान अली के पास छोटी मोटी रेज़गारी भी बमुश्किल ही दिखाई देती थी। यहाँ के मुस्तकिल आने वाले उसकी उम्र और शक्ल पर छाई मस्कीनी पर रहम खाकर कभी कभी जो 5-10 रुपये उसे देते थे उनकी भी वो किसी को हवा नहीं लगाता था। पूरी कोशिश करता कि उसके सारे काम मुफ्त में ही चलते रहें। आज ये जो यकायक वो साहूकार बनकर सामने आ खड़ा हुआ था तो हैरत तो जितनी भी होती कम थी। सालन और रोटी मेज़ पर रखने से पहले उसने एक लड़के को कहकर उससे मेज़ भी साफ़ करवाई। मालिक ज़रा देर बाद ना जाने किसी काम से अपने काउंटर से उठा था। कुर्सियों के बीच में से गुजरते हुए उसने कुर्बान को यूं ठाठ से मुर्गी उड़ाते देखा तो तब ही गया। पिछले बहुत दिनों से वो जिस तरह उसके यहाँ हर काम से आनाकानी कर रहा था उस पर दबा दबा सा गुस्सा तो पहले था, सो रह ना सका।
یہ چکن کڑاہی مفت خوروں کے لیے نہیں ہے جو تو یہاں بیٹھ کر سخاوت کر رہا ہے۔ تیری تنخواہ میں سے پیسے کاٹوں گا۔ وہ وہیں سے چلا کر اپنے ملازم سے کہہ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہاں سے جواب ملتا، قربان میز پر ہاتھ مار کر کھڑا ہو گیا۔ تمیز سے بات کرو، اپنے پیسے سے خریدی ہے روٹی، شرم تو نہیں آتی گاہکوں کی بے عزتی کرتے ہوئے؟ کیوں بھائی، غلط کہہ رہا ہوں میں؟ اس نے آس پاس کے لوگوں سے تائید چاہی۔ راحت کدا کے مالک کا کھردرا لہجہ کسی کو بھی اچھا نہیں لگا تھا۔ قربان کو فوری طور پر حمایتی دستیاب ہونے لگے۔ اپنے باپ کی عمر کے آدمی سے اس طرح بات کی جاتی ہے؟ اور کچھ نہیں تو اس غریب کے سفید بالوں کا ہی لحاظ کر لیا ہوتا۔ غریب ہیں تو کیا ہوا، عزت تو سب کی برابر ہی ہوتی ہے۔ چھوڑو جی، اور دسیوں ہوٹل ہیں جہاں پیسے دیں گے وہیں کھا لیں گے۔ چاروں طرف سے آوازیں آنے لگیں۔ چند لوگ تو جانے کے لیے بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ ہوٹل والا کاروباری تھا سو فوراً ہی اپنی رویے کی معذرت کرنے لگا۔ کھڑے ہوئے قربان علی کو بھی چاچا چاچا کہہ کر ہاتھ پکڑ کر واپس بٹھا لیا۔ حالات منٹوں میں دوبارہ معمول پر آ گئے۔ کھانا ختم کر کے وہ فاتحانہ سی مسکراہٹ کے ساتھ پان کی دکان تک آیا۔ برابر میں ہونے کی وجہ سے جھگڑے کی خبر یہاں تک پہلے ہی پہنچ چکی تھی۔ باہر بینچ پر بیٹھے دوستوں نے خوب واہ واہ کی، جسے وہ کسی اعزاز کی طرح وصول کرتا رہا، اور جب محسوس ہوا کہ اب سب تعریفیں ختم ہو چکی ہیں تو گھر جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے ساتھیوں کا نشہ گہرا ہو رہا تھا، لیکن پان کے اسٹال پر کھڑے خوش مزاج نوجوان نے آواز لگا کر ضرور پوچھا، آج اتنی جلدی چچا؟ ابھی تو صرف 9:30 ہی بجے ہیں۔ آج ذرا گھر جا کر آرام کروں گا، اپنے پیسوں کا کھانا کھایا ہے، لگ رہا ہے نیند بھی اچھی آئے گی۔ وہ کہتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ آج اس نے خود خیال رکھا تھا کہ خود کو آؤٹ نہ ہونے دے، سو اسی ڈر سے وہاں سے چلا آیا تھا کہ دوستوں میں بیٹھا رہا تو خود پر قابو رکھنا مشکل ہو جائے گا۔ پتلی سی لمبی گلی میں وہ آج ایک آدھ بار ہی لڑکھڑایا۔ گھر کا دروازہ اس وقت بھی کھلا تھا اور ٹی وی پر چلنے والے کسی انڈین ڈرامے کے ڈائیلاگ باہر تک صاف سنائی دے رہے تھے۔ وہ دروازے کو دھکیلتا ہوا اندر صحن میں داخل ہوا تو جمیلہ سامنے ہی کھڑی تھی۔ تم؟ اس نے جتنی حیرت سے اس کی طرف دیکھا، قربان کو ایک لمحے کے لیے تو شبہ ہوا کہ یا تو وہی بدل گیا ہے یا پھر غلطی سے کسی دوسرے کے گھر میں گھس آیا ہے۔ ایسے کیا آنکھیں پھاڑ کر دیکھ رہی ہے؟ کوئی بھوت پریت نہیں ہوں، شوہر ہو تیرا۔ جمیلہ اس کا طنز نظر انداز کر کے پوچھنے لگی۔ ہاں سب ٹھیک ہے، آج تو تیری مہربانی سے کھانا بھی ٹھیک ٹھاک ہی کھا لیا۔ 80 روپے خرچ کر دیے پورے، مگر مزہ آ گیا۔ آج تک پتہ ہی نہیں چلا کہ اس ہوٹل پر اتنی مزے کی چکن کڑاہی ملتی ہے۔ ساری عمر وہی خیراتی کھانے نصیب ہوتے رہے۔ قربان علی کا دماغ 7ویں آسمان پر تھا۔ جمیلہ جو اس وقت بڑے لحاظ سے چارپائی پر آ بیٹھی تھی، اس کی خوشی میں شریک نہ ہو سکی۔ کیا ضرورت تھی پیسے اڑانے کی؟ ہمیشہ وہاں مفت کی کھاتے آ رہے ہو، اب کیوں ان کی عادت بگاڑ رہے ہو؟ مرغی کھانے کو اتنا ہی دل چاہ رہا تھا تو کہیں اور جا کر کھا لی ہوتی۔ اب یہ لوگ بھی پیسوں کی امید کرنے لگیں گے، وہ جھڑکنے کے سے انداز میں کہہ رہی تھی۔ بات تھی بھی ٹھیک ہی، قربان علی کے فوراً ہی سمجھ میں آ گئی۔ مفت خوروں کو شیخیاں مہنگی پڑ جاتی ہیں۔ آج تو میں نے تہمینہ سے چھپا کر پیسے دے دیے، کل کو نہ دے سکی تو کیا بھوکے مرتے رہو گے سارا دن؟ کیوں بھوکا مرنے لگا میں؟ بیٹی کی کمائی پر میرا بھی تو حق ہے۔ تو دونوں ہاتھوں سے لٹا رہی ہے اور میں وہاں دھکے کھاتا پھرتا ہوں۔ جمیلہ کا احسان مند ہوتے ہوئے وہ طیش میں آنے لگا۔ صاف کہہ دیتا ہوں، جو کچھ بھی تہمینہ دیتی ہے اس میں سے آدھا نہیں ایک حصہ میں بھی لیا کروں گا۔ کوئی نہیں دیتی سارے پیسے مجھے، اپنے پاس رکھتی ہے اور پیسے پیسے کا حساب رکھتی ہے، ناپ تول کر گھر کا خرچہ چلاتی ہوں، زبردستی تھوڑی کر سکتی ہوں اس پر۔ جمیلہ نے سوچی سمجھی بیچارگی خود پر طاری کی۔ کیوں نہیں کرتی ہو سکتی؟ ماں ہو، کھینچ کر رکھا کرو، اور پیسے کے معاملے میں تو بالکل بھی ڈھیل نہ دو۔ قربان علی بڑے جوش سے مشورے دے رہا تھا۔ جمیلہ کے لبوں پر پھیکی سی مسکراہٹ اتری۔ اب وہ ہمارے ہاتھوں سے نکل چکی ہے قربان، اسے ڈھیل دینا تو ہماری مجبوری ہے، ورنہ بھوکے مریں گے سارے کے سارے۔ اور اب اگر اسے کھینچنے کی کوشش کی تو سمجھ لو کہ پتنگ ٹوٹ کر کہیں اور جا گرے گی، ہمارے ہاتھ خالی رہ جائیں گے۔ اس کا تجزیہ اتنا درست تھا کہ اپنی تمام تر ڈھٹائی کے باوجود وہ ذرا دیر کے لیے تو چپ ہی رہ گیا۔ فکر مت کر، آگے مینا اور گڈو ہیں، وہ سنبھال لیں گے۔ چند لمحوں بعد بیوی کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس نے تسلی دینی چاہی تو جمیلہ نے بیزاری سے اس کا ہاتھ پرے کیا۔ دوسروں پر ہی تکیہ رکھنا، خود کبھی ہاتھ پاؤں نہ ہلانا، حسرت ہی رہی تمہاری کمائی کی ساری عمر۔ اچھا چل غصہ نہ کر، قربان علی نے اٹھتی ہوئی جمیلہ کا ہاتھ پکڑا۔ آج کتنے دن بعد آزادی سے گھر میں ہوں، ورنہ وہ تیری بیٹی مجھے دیکھ کر کیسے کیسے منہ بناتی ہے۔ اس کا بس چلے تو وہ دھکے دے کر باہر نکال دے، اسی لیے آدھی آدھی رات تک باہر دھکے کھاتا ہوں۔ اس نے اپنی آوارگی کا جواز دیا۔ صرف تیری خاطر اس گھر میں آتا ہوں، ورنہ میرا کیا، کہیں بھی پڑا رہوں،
मगर बस तुझे देखने की खातिर। कुर्बान अली के लहजे से खुशामद छलकी पड़ रही थी। ये जमीला ही थी जिसकी वजह से उसे घर का आसरा मुयस्सर था, वरना औलाद उसका हलक तलखी से भरने लगा। फिरती है मालूम नहीं कहाँ कहाँ, अल्लाह ही जाने वहीं गई है या कहीं और। क्या नाम बताया था जमीला ने? मॉरिशस या? तहमीना के लिए वो बड़ी बेरहमी से सोचता था। नाश्ते की मेज़ अभी थोड़ी देर पहले ही समेटी गई थी। छुट्टी के दिन लाउंज की रौनक दोबाला रहती थी। अब्बा और हारून को कहीं मिलना मिलाना होता तब भी ज़्यादातर शाम में निकलते, वरना तो कोशिश यही होती थी कि ज़्यादा वक्त घर पर ही गुजार लिया जाए। टीवी जो आमतौर पर बंद ही रहता था, छुट्टी के दिन खुला रहता। हारून बड़ी फुर्सत से अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखा करता। इस वक्त भी कोई बड़ा दिलचस्प टॉक शो आ रहा था। मौजू की दिलचस्पी और मेज़बान की बरजस्तगी दोनों ही अपनी तरफ तवज्जो खींचने के लिए काफ़ी थे, मगर हारून का ध्यान बार बार करीब बैठी रोमा की तरफ जा रहा था। वो उसके बाएं जानी बैठी थी और बज़ाहिर टीवी प्रोग्राम में मुनहमिक थी। फिर भी ऐसा शुबा पड़ता था जैसे वो यहाँ होते हुए भी यहाँ नहीं है। एक दो बार तो उसने अपना वहम समझकर टाला, मगर उसका इज़्तिराब खाली वहम नहीं था। उसके हाथों की खफीफ सी लर्जिश, टीवी पर जमी खोई खोई निगाहें और चेहरे का खालीपन, बहुत कुछ था जो हारून के शक को यकीन में बदल रहा था। रोमा, उसने बहुत मोहब्बत से बहन के सर पर हल्के से हाथ फेरा। जी भाई, क्या बात है, परेशान हो? नहीं तो, वो हल्के से मुस्कुराई। चुप चुप क्यों हो? उसे रोमा की मुस्कुराहट ने भी तसल्ली नहीं दी। दादी भी करीब ही बैठी थीं, ज़ेरे लब कुछ बड़बड़ा कर रह गईं। कुछ भी नहीं, बस ऐसे ही बोरियत हो रही है। मालूम नहीं वो उसे टाल रही थी या फिर वाकई वो इम्तिहानों के बाद वाली फुर्सत से उकता रही थी। हारून को बहरहाल अपनी कोताही का एहसास होने लगा। चलो बाहर चलते हैं खाने पर, बहुत दिन से तुम्हें कहीं लेकर नहीं गया हूँ। इस वक्त रोमा को फौरी बनने वाले इस प्रोग्राम पर हिचकिचाहट थी, मगर हारून को याद था कि रात उसे किसी से ज़रूरी मिलना है, सो वो अजाले के तौर पर रोमा के लिए अभी कुछ ना कुछ करना चाह रहा था। उसका इसरार बढ़ने लगा। अब्बा भी इस तरफ मतवज्जा हो गए। चली जाओ बेटा, भाई इतना कह रहा है, थोड़ा चेंज हो जाएगा। आप लोग भी चलें फिर, वो नीम रजामंद होकर बोली। आज रहमत ने ख़ास तौर पर कीमा भरे करेले बनाए हैं। सभी बाहर चले गए तो उस गरीब का दिल बुरा होगा। दादी बहुत कम ही बाहर जाती थी। खाना उन्हें घर के अलावा कहीं और का अच्छा नहीं लगता था। इस वक्त तो जवाज़ भी मजबूत था। समिया को साथ ले लें, वो बेचारी कितनी बार कह चुकी है। रोमा ने उम्मीद भरी निगाहों से भाई की तरफ देखा। समिया को, हारून को एक बारगी उस रोज़ ठंडे खामोश कॉरिडोर में होने वाली मुठभेड़ और फरमाइश याद आई थी, और अपना वादा भी। अब्बा की निगाहें टीवी पर और कान रोमा की तरफ लगे हुए थे। खुद जाना नहीं चाह रहे थे तो समिया को साथ ले जाने का आइडिया उन्हें बेहद भाया। ज़रूर लेकर जाओ बेटा, आखिर तुम्हारी इतनी गहरी सहेली है, फिर यह कि तुम दोनों की कंपनी भी रहेगी। चाहो उसे फ़ोन कर दो। हारून ने एक गहरी सांस ली और मुस्कुरा दिया। ये भी सही। रोमा की खुशी की खातिर वो अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ चलने के लिए भी तैयार रहता था। फ़ोन कहाँ है समिया के पास? मुझे खुद जाकर इजाज़त लेनी पड़ेगी। अजीज़ चचा बहुत सख्ती करते हैं समिया पर। रोमा के लहजे में समिया के लिए बड़ी रियायत होती थी। ठीक करता है अब्दुल अजीज़, उस लड़की के अंदाज़ तो मुझे भी नहीं पसंद। कुछ ज़्यादा ही फ़ायदा उठा रही है वालिदैन की मोहब्बत का। दादी गैर मामूली तौर पर तल्ख हो रही थी, सभी ने महसूस किया। ज़रा सी शक्ल क्या अच्छी मिल गई, मारे इतराहट के लड़की ज़मीन पर कदम नहीं रखती। 2 कदम चलकर यहाँ आती है तो 16 सिंगार पूरे होते हैं। वो किसी की भी परवाह किए बगैर कहे गई। जिस दिन वो रोमा के रिश्ते के लिए आने वाली ख़वातीन के सामने अपने हुस्न के जलवे बखेर कर गई थी, उस रोज़ से तो वो सख्त जली बैठी थी। सफ्तर अली ने एक नज़र रोमा के उतरे हुए चेहरे पर डाली और फिर नरमी से दादी को समझाने लगे। समिया भी हमारी ही बच्ची है, उसके बारे में ऐसे ना कहा करें। और फिर देखें रोमा को कितना अफसोस हो रहा है। ये तो है ही सदा की अहमक, रखे लगाकर सहेली को अपने सीने से। हमारी नसीहत की हैसियत ही क्या है। रोमा अब्बा के इशारे पर खामोशी से खिसक चुकी थी। हारून चेंज करने अपने कमरे में चला गया तो दादी अपनी जगह से उठकर सफ्तर के करीब आकर बैठी। उस रोज़ अगर ये लड़की ना आती तो वो लोग तो हमारी रोमा को पसंद कर ही चुके थे। अच्छे भले लोग थे, मालूम नहीं कहाँ से बेवक्त टपक पड़ी। अब छोड़ दें उस किस्से को अम्मा। सफ्तर अली उस हादसे की तफसील कई बार सुन चुके थे और उसे महज एक इत्तफाक ही करार दे रहे थे। जो किस्मत में लिखा गया है मिलकर रहेगा। कोई शख्स ना किसी को फ़ायदा पहुंचा सकता है और ना नुकसान, जब तक अल्लाह ना चाहे। आप भी समिया को मोर्द इल्ज़ाम ना ठहराएं, उस बच्ची का कसूर ही क्या है। दादी को इस बार इतनी ज़ोर का गुस्सा आया कि वो बिना कुछ बोले ही उठ गई। पता नहीं ये तीनों किस पर गए थे। सफ्तर अली, हारून, रोमा, ठंडे दिलो दिमाग वाले, नरम गुफ्तार,
ان کی زندگی دادا جیسے غسیل اور رعب داب والے شخص کے ساتھ گزری تھی اور خود بھی انہی سے ملتی جلتی تھی۔ آگے اولاد میں ان خوبیوں کا فقدان انہیں جھنجھلاہٹ میں مبتلا کرتا تھا۔ روما اجازت دلوانے جو گئی تو سمیہ کو ساتھ ہی لے کر آئی۔ دادی نے دور ہی سے اسے آتا دیکھ لیا تھا، سو وہ پہلے ہی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کیا فائدہ مزید دل جلانے کا، یہاں ان کی بات پر یقین کرنے والا کون تھا؟ وہ رشتے کرانے والی بوا ابھی تک یقین دلا رہی تھی کہ ان لوگوں کو روما پسند آ گئی ہے، مگر دادی نے ان لوگوں کے بدلتے ہوئے تاثرات ہی جب نوٹ کر لیے تھے۔ سمیہ اس وقت تک وہاں بیٹھی رہی تھی جب تک وہ لوگ چلے نہیں گئے۔ دادی کو یقین تھا کہ اس نے جان بوجھ کر ایسا کیا تھا۔ اس روز جب پہلی بار بات بننے لگی تھی بڑا افسوسناک انداز میں بگڑی تھی۔ دادی نے رحمت کی بھی خوب ہی خبر لی تھی۔ اتنا بھی نہیں ہوا تم سے کہ اس لڑکی کو باہر کے باہر ہی ٹال دیتی۔ کتنا نازک موقع تھا مگر تم نے ذرا بھی ذمہ داری نہیں دکھائی۔ وہ بیچاری جب سے ملول تھیں اور اپنی کوتاہی پر شرمندہ بھی۔ ہارون گاڑی میں بیٹھ چکا تھا جب وہ دونوں اسے آتی دکھائی دی۔ تبھی گاڑی کی طرف جاتے ہوئے روما نے اچانک ہی کچھ نوٹ کیا۔ یہ تمہاری شرٹ کا گلا کچھ زیادہ ڈیپ نہیں ہو گیا سمیہ؟ پتہ نہیں، شاید ٹیلر سے غلطی سے ہو گیا ہو، وہ بے پرواہی سے بولی۔ روما کی نگاہوں میں اب بھی الجھن باقی تھی۔ بے حد فٹنگ والے کپڑے، بالکل مختصر سی آستین، اور جو دوپٹہ سمیہ نے اپنے گھر میں پھیلا کر اوڑھ رکھا تھا اب گلے میں پڑا ہوا تھا۔ اس نے بال سمیٹ کر باندھے ہوئے تھے اور اطراف میں جھولتی لٹیں اس کی دلکشی کو مزید بڑھا رہی تھی۔ ہارون نے دانستہ اس کی سراپا سے نظر چرائی۔ آؤ روما۔ اگلی سیٹ کا دروازہ کھولتے ہوئے وہ قدرے زور سے بولا۔ پتہ نہیں کیوں اسے شبہ سا ہوا تھا جیسے سمیہ آگے بیٹھنا چاہ رہی ہے۔ ہارون کے کہنے پر وہ ذرا ٹھٹکی اور پھر پچھلی سیٹ کی طرف مڑ گئی۔ جب وہ گاڑی گھر سے روڈ پر نکال کر لا رہا تھا اس وقت سمیہ ٹھیک اس کے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی۔ ہارون کی نظر بیک ویو مرر پر پڑی تو وہ گہری مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ہارون نے بے ساختہ ہی مرر کا رخ تھوڑا سا بدلا۔ مجھے انوائٹ کرنے کا بے حد شکریہ۔ کوئی شکریہ نہیں، ہم لوگ تو ویسے بھی جا رہے تھے۔ اس نے آداب مہمانداری نبھانے چاہے۔ سمیہ تھوڑا سا آگے کو جھک آئی۔ مگر مجھے خاص طور پر یاد رکھا، یہ تو اہم بات ہے۔ ہارون کو اس کا چہرہ اپنے کندھے پر جھکتا ہوا محسوس ہوا۔ تم روما کی سب سے گہری دوست ہو اور میرے لیے قابل احترام ہو۔ دل میں اٹھتی ناگواری کی لہر کو دباتے ہوئے ہارون نے اس کی حیثیت کو متعین کرنا چاہا۔ احترام بڑوں کا کیا جاتا ہے، میں تو تم سے کافی چھوٹی ہوں۔ احترام رشتوں کا کیا جاتا ہے، اس میں بڑے چھوٹے کا سوال نہیں۔ وہ دانستہ بے حد سنجیدگی اختیار کر رہا تھا مگر وہ کسی اور ہی موڈ میں تھی۔ اس کی کھنکتی ہوئی ہنسی بہت قریب گونجی۔ لیکن ہمارے بیچ تو ایسا کوئی رشتہ بھی نہیں، وہ کہتی ہوئی پیچھے ہوئی تو جیسے غیر ارادی طور پر اس کی انگلیاں ہارون کے کندھے کو چھوتی ہوئی گزری۔ بہن کی دوست، یہ بھی کوئی رشتہ ہے؟ وہ اتنی روانی سے باتیں کر رہی تھی کہ ہارون کو شک سا گزرنے لگا کہ بے باکی کے یہ مظاہرے جو اسے اس وقت بے حد کھلے تھے وہ محض سمیہ کی بے پرواہی کا نتیجہ ہیں۔ اصل میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں اور ہارون بھائی مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، سو یہ رشتہ گہرا ہوا یا نہیں؟ ہارون کے برابر بیٹھی روما سادگی سے کہہ رہی تھی۔ محبت کی زنجیر، سمیہ ایک بار پھر زور سے ہنسی تھی۔ کمرہ بے حد ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ انیسہ اندر داخل ہوئیں تو صادق الاسلام بڑے سے کمرے کے آخری کونے پر بنی اسی گلاس ونڈو کی طرف منہ کیے بیٹھے تھے جس کی دوسری طرف گہرے ہرے رنگ کا راج تھا۔ دور تک پھیلا سبزہ، سفید گول ستونوں پر بل کھاتی چوڑے پتوں والی بیلیں اور پام کے جھنڈ۔ صادق الاسلام کا پسندیدہ ترین گوشہ یہی تھا۔ کتنی دیر سے تمہیں بلوا رہا ہوں، وہ ان کی طرف سے پشت کیے بیٹھے تھے، پھر بھی ان کی آمد کے بارے میں جان چکے تھے۔ انیسہ نے دل ہی دل میں اس شخص کے غیر معمولی پن پر تاؤ کھایا جو کتنے سال سے معذوری کی زندگی گزارتے ہوئے بھی انہیں خائف رکھتا تھا۔ شہوار کچھ بات کر رہی تھی، بس اسی میں وہ اپنے اندر کی کیفیت کو چھپائے رکھنے کی پوری کوشش کرتی تھی، سو ان کی طرف سے آئے احکامات کو تھوڑا سا ضرور ٹالتی تھی، اور کچھ نہ سہی دل کو یہی اطمینان مل جاتا تھا کہ وہ ایسی کوئی سو فیصد حکم کی غلام بھی نہیں۔ تم ماں بیٹی کی باتیں اب اور کیا رنگ لانے والی ہیں یہ تو خدا ہی جانتا ہے۔ انہوں نے آہستگی سے اپنی ویل چیئر ان کی طرف موڑی۔ انیسہ بیگم نے مدد کے لیے آگے بڑھنا چاہا تو انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا۔ میں نے تمہیں صرف یہ پوچھنے کے لیے بلایا ہے کہ یہ آخر کب تک یہاں رہے گی؟ میں کتنی بار صاف لفظوں میں کہہ چکا ہوں کہ وہ اپنے گھر جائے۔ یہ بھی اسی کا گھر ہے، اکلوتی اولاد ہے، پورا حق رکھتی ہے وہ ہم پر کہ۔ وہ سر اٹھا کر مضبوط لہجے میں اپنی بات کہنا چاہ رہی تھی مگر انہوں نے ایسی بیزاری سے ہاتھ ہلایا جیسے مکھی اڑائی ہو۔ مت کرو یہ گھسی پٹی باتیں، مہینے سے اوپر ہو چکا ہے اسے یہاں آئے ہوئے۔ اس کے انداز ناقابل برداشت ہیں۔ مجھے تو حیرت ہے کہ اس نے اپنی غلطیوں سے کچھ بھی تو نہ سیکھا، ورنہ جو کچھ یہ کر چکی ہے وہ آج بھی ہماری سوسائٹی میں ناقابل معافی ہے۔ جو کچھ بھی شہوار کے ساتھ ہوا تقدیر میں لکھا تھا،
किसी का क्या बिगड़ा, सबसे ज़्यादा नुकसान भी तो उसी ने उठाया है। अनीसा उनके सामने खड़ी थी। उनका अंदाज बता रहा था कि वो यहाँ ज़्यादा देर रुकने के मूड में भी नहीं है। एक तल्ख सी मुस्कुराहट के साथ उन्होंने बीवी के चेहरे की तरफ देखा। अपने हाथों पलक झपकने में इज्जत खाक में मिला देने का इल्ज़ाम भी तकदीर पर तुम जैसी माँ ही रख सकती है। दुनिया में बहुत कुछ हो जाता है, लोग कानों कान खबर नहीं होने देते हैं। वो किसी नामालूम से नुक्ते पर निगाह जमाए हुए थी। चंद लम्हे वो बिल्कुल खामोशी से उन्हें देखे गए। बज़ाहिर मजबूत और आहनी शख्सियत होते हुए भी कभी कभी उन्हें अपने अंदर कमज़ोरी सी उतरती महसूस होती थी। उन्हें आज भी उस दिन का तसव्वुर लर्ज़ा देता था जब उन्होंने पहली बार पैरों तले ज़मीन के ना होने का तजर्बा सहा था। ओह खुदाया, वो किसी बहुत तकलीफ याद से खुद को बदिक्कत ही खींच कर वापस लाए। मैंने ड्राइवर से गाड़ी निकालने का कह दिया है, वो शहवार को छोड़ कर आएगा। सामान समेटने में वक्त ज़ाया मत करना, वो बाद में भी जा सकता है। वही आखिरी कील ठोंकने वाला अंदाज जिसके आगे किसी की भी चलनी मुश्किल होती थी। अनीसा को पता था कि अब वही होगा जो सादिकुल इस्लाम चाहते हैं। अपने मोबाइल पर किसी का नंबर मिलाते हुए वो उन्हें हाथ से बाहर जाने का इशारा कर रहे थे। वो दिल मिला ही तो गईं। उनका अंदाज रोज़ बरोज़ ज़्यादा हितक आमेज़ होता जा रहा है। कभी कभी तो अनीसा बेगम को ऐसा लगता था कि सादिकुल इस्लाम उन्हें धक्का मारकर इस शानदार घर से भी बाहर निकाल देंगे और अपनी ज़िंदगी से भी। माजूर हुआ कुर्सी पर बैठा है कितने सालों से, मगर दिमाग आज भी 7वें आसमान पर। बैठा बैठा हुक्म चलाता है और सब मानने पर मजबूर। वो कमरे में बोलती हुई दाखिल हुई थी। शहवार ने बेजारी से उनकी तरफ देखा और चॉकलेट मिला दूध का गिलास फिर से मुंह से लगा लिया। लोग माजूरी से पनाह मांगते हैं और जो किस्मत से वास्ता पड़ ही जाए तो घुट घुट कर 10 और रोग अपनी जान को लगा लेते हैं, मगर ये शख्स तो दूसरों को जान से बेजार होने पर मजबूर करता है। खुद तो ऐसा सेहतमंद चाको चौबंद के घर के सारे मुलाजिम उन्हीं के वफादार हैं। ग्लास एक तरफ रखते हुए शहवार ने याद दहानी कराई तो उन्हें भी ख्याल आया, घर में मुलाजमों की बहुतात थी, सभी पुराने थे। बज़ाहिर कान मुंह बंद किए इधर से उधर रोबोट के मानंद फ़राइज़ अंजाम देते, मगर मालिक से वफादारी का ये आलम कि राही से रत्ती तक की खबर अंदर बैठे सादिकुल इस्लाम को रहती। चंद एक के बारे में तो अनीसा बेगम को पक्का यकीन था कि वह ख़ास तौर पर सिर्फ उन्हीं की जासूसी के लिए मामूर हैं। अपने घर में भी देखभाल कर बात करनी पड़ती है तो दिल जलकर खाक होने लगता है। मुसीबत तो यह है कि ना किसी को निकाल सकते हैं और ना किसी को रख सकते हैं। एक आफत खड़ी कर देगा ये शख्स। ये घर नहीं है, कैद खाना है। यहाँ तो खुलकर सांस भी नहीं ली जा सकती। आपकी हिम्मत है जो यहाँ सारी ज़िंदगी गुजार ली। कर लिया होता शुरू में ही फ़ैसला तो आज आराम से कहीं बैठी होती। उन्होंने पुख्ता उल उमर बेटी के मशवरे पर ज़रा नागवारी से उसकी तरफ देखा। तुमने तो हिम्मत भी कर ली थी, फिर भी आना पड़ा। क्या हाथ आया तुम्हारे? शहवार के करख्त चेहरे पर एक साया सा उतरने लगा। मैंने असल खुशी की झलक तो देखी, कम अज़ कम बहुत थोड़े दिन ही सही, मगर अपनी ज़िंदगी जी तो ली। बस वही साबित कदमी ना दिखा सका। उसकी आवाज़ बदतदरीज हल्की हुई थी। अनीसा बहुत भारी दिल लिए उसे देखे गई। शहवार के लिए उनके पास तसल्ली के अल्फाज भी नहीं थे, पर उसका दुख रूह पर भारी बोझ की तरह धरा रहता था। मैं आज वापस जा रही हूँ, ड्राइवर से कहेंगे गाड़ी निकाल ले। वो यकायक दोनों हाथों से बालों को समेटते हुए उठ खड़ी हुई। उन्हें हैरत नहीं हुई। उसके प्रोग्राम यूं ही आनन फानन बनते बिगड़ते थे। अच्छा ही हुआ जो उन्होंने उसे अभी तक जाने का नहीं कहा था, वरना बाप बेटी के दरमियान रहने वाली मुस्तकिल जंग उस छोटी सी बात को बड़ी जंग में बआसानी तब्दील कर सकती थी। शहवार महज चंद मिनटों में अपना हैंड बैग लिए तैयार खड़ी थी। खुश्क चेहरा, रूखे बाल। उसने हल्की सी लिपस्टिक तक लगाने की ज़रूरत नहीं समझी थी। घर के उन्हीं कपड़ों में जो वह सुबह से पहने हुई थी वो अपने शौहर के घर जाने के लिए तैयार खड़ी थी। जैन के ऑफिस में सुबह से शाम हो जाती, पर काम ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। घर पहुंचते पहुंचते शाम रात में तब्दील हो चुकी हुई थी। तब तक इतनी थकन हो जाती थी कि दोबारा घर से निकलने की हिम्मत ही नहीं रहती थी। बहुत ज़रूरी आना जाना भी दिनों तक टालना पड़ जाता। सबसे ज़्यादा खफा तौकीर अहमद रहने लगे थे। उन्होंने खुद ही फ़र्ज़ कर लिया था कि ये सब उन्हें टालने के हरबे हैं। हुस्ना बेगम को जैन की शादी करनी ही नहीं है और ख़ास तौर पर उनके ख़ानदान में तो बिल्कुल भी नहीं करनी। अपने इस ख्याल का वो दिन में जब भी मौका मिलता पूरी शद्दोमत से इजहार करते। हुस्ना बेगम की समझ में अब अच्छी तरह आ रहा था कि ख़वातीन शोहर हजरात की रिटायरमेंट से क्यों इतनी खाइफ रहती हैं। बड़ी आपा कहती हैं, जब लड़के परों पर पानी ना पड़ने दें और माएँ खुली बेनियाजी बरत रही हों तब समझ लो तरूने खाना कोई बात ज़रूर है। समझदारी की सारी बातें वो अपनी बड़ी बहन के हवाले से ही करते थे। उनका मतलब है कि मैं जानबूझकर अपने बेटे की शादी नहीं करना चाह रही। दिन रात एक ही जिक्र, एक ही किस्से।
उन जैसी सुलह पसंद खातून भी चिड़चिड़ेपन का शिकार होने लगी। इसका मतलब है कि तुम माँ बेटे ने अंदर ही अंदर कुछ और ठान रखी है, जिसकी हमें कानों कान खबर नहीं देना चाहते हो। बहुत चबा चबा कर उन्होंने अपने मतलब व मानी मज़ीद वाज़े किए। ना उन्हें किसी का डर पड़ रहा था और ना हमशीरा मोहतरमा को। आप लोगों को ये लगता है कि मैं ज़ैन का रिश्ता आप सबके इल्म में लाए बगैर कहीं भी तय कर दूंगी। उन्होंने साफ साफ बात करने की ठानी। तौकीर अहमद के लबों पर मजाक उड़ाती सी मुस्कुराहट फैल गई। कहीं भी की जगह रोमाना का नाम नज़र आ रहा है। हम सबको कह तो गलत है, हालांकि अब तक ज़ैन से कभी इशारतन भी ऐसी बात नहीं हुई थी। फिर भी वो बहाने बहाने रोमा की तरफ ही इशारा करते आ रहे थे। इस वक्त खुलकर नाम भी ले लिया। हुस्ना बेगम ने बदिक्कत खुद को कंपोज किया। हमारे बीच ऐसी कोई बात नहीं हुई है अभी तक, गोया मुस्तकबिल में हो सकती है। उनकी निगाहें जैसे कुछ तलाश रही थीं। खुदा की पनाह, वो बस दिल में ही कह सकीं। ये तलाशती तेज़ निगाहें उनके ससुराल वालों की शनाख्ती अलामत थी। सारी ज़िंदगी उन्होंने इन निगाहों से बचते बचाते गुजारी थी। ऐसी कोई बात अगर दिमाग में है तो निकाल फेंको अभी से। अपनी भतीजी को मेरे घर पर मुसल्लत करने की कोशिश मत करना। मेरा बेटा फालतू नहीं जो ये मुफ्त का सवाब समेटे। तंजिया बातें तो वो आदतन करते ही थे, मगर इस वक्त वो जिस रऊनत का अलल ऐलान मुजाहरा कर रहे थे वो नाकाबिले बर्दाश्त थी। खुदा का खौफ करें, बिन माँ की बच्ची है वो, और ऐसी कोई गिरी पड़ी नहीं। इस ख़ानदान से कहीं ज़्यादा हैसियत वाला है मेरा भाई। शदीद गुस्से के आलम में उनके मुंह से बड़ा चुभता हुआ सच निकला और ठीक जाकर तौकीर अहमद के दिल पर लगा। बड़ा घमंड है भाई के 4 पैसों पर। ख़रीद क्यों नहीं लेते कोई ढंग का दामाद? बहुत मिल जाएंगे पैसे की चांदनी में उनकी बदशक्ल बेटी को। तभी अपने कमरे का दरवाज़ा खोलकर ज़ैन बाहर लाउंज में आया। अम्मी, वो जो बात कहने आया था दरमियान में ही भूल गया। क्या हुआ अम्मी, कोई परेशानी है? माँ की आंसुओं से लबरेज आंखें किसी बड़ी गड़बड़ का साफ पता दे रही थीं। कुछ नहीं बेटा, बस ऐसे ही। वो जल्दी से आंखें खुश्क करते हुए खुद को नॉर्मल करने लगी, मगर तौकीर अहमद का ऐसा कोई इरादा नहीं था। कोई ऐसे वैसे नहीं। मैं तुमसे पूछ रहा हूँ ज़ैन, साफ साफ बताओ, क्या तुम रोमाना से शादी करना चाह रहे हो? क्या? ये सवाल उसके वहमा गुमान से भी परे था। ये तो साफ ज़ाहिर था। ऐसी फजूल बात मैं कैसे सोच सकता हूँ, और आपके जहन में भी कैसे आई? वो कदरे खफगी के साथ बाप की तरफ देख रहा था, जिनके चेहरे पर अब बड़ा गहरा इत्मीनान था। मुझे कुछ ऐसा ही शुबा हो रहा था, सो मैंने पूछ लिया। जाहिर है मुझे हक है पूरा पूछने का। वो बिना किसी शर्मिंदगी के कह रहे थे। ज़ैन खामोश रहा जब तक उन्होंने अपनी बात पूरी की। लेकिन मैं ये भी आपसे साफ साफ कह रहा हूँ कि आप इस मौजू को बार बार ना छेड़ें। मुझे जब शादी करनी होगी मैं आपसे खुद कह दूँगा। और प्लीज़ अम्मी को इस सिलसिले में इल्ज़ाम मत दिया करें। उसने आगे बढ़कर हुस्ना बेगम के कंधे पर अपना बाजू फैलाया। वो जो अभी ज़ैन के साफ इनकार से रंजीदा हो रही थी, उन्हें थोड़ी तो ढारस बंधी। ज़ैन के लहजे में कुछ ऐसा था जो तौकीर अहमद जैसे कच बहस शख्स को भी खामोश होना पड़ा था। कम अज़ कम एक बड़ा वहम तो दूर हुआ। कुछ दिनों की मसलहतन खामोशी इख्तियार कर लेने में हर्ज क्या है। वो दानिस्ता वहाँ से उठ गए। अपनी गिरी हुई बातों का एहसास तो था, मगर उन पर शर्मिंदगी का उनके यहाँ कोई रिवाज नहीं रहा था। सो सब चलता था। आप क्यों उनसे उलझती हैं? पता भी है उनकी आदत। लाउंज में बैठा ज़ैन नरमी से अब भी माँ को समझा रहा था। मैं उलझती हूँ? उन्होंने बड़ी शिकायती निगाहों से बेटे को देखा। सारी उम्र गुजर गई, मगर वो हमेशा मेरे सामने मुखालिफ महाज खोलकर बैठे रहे। कभी मुझे साथ लेकर चलने की कोशिश नहीं की। आज भी उनके और उनके बहन भाइयों के लिए कतई बाहर की फ़र्द हूँ और हमेशा रहूँगी। उनका दिल भर आ रहा था। एक उम्र का सब्र, एक उम्र की मुशक्क़त सभी रहेगा। मालूम नहीं लोग कैसे बदलते होंगे और हालात कैसे मुवाफिक होते होंगे। मुझे तो हैरत है इतनी अहमकाना बात उन्होंने की कैसे? भला रोमाना? ज़ैन अपनी बात अधूरी छोड़कर हंस पड़ा। क्यों, क्या खराबी है उसमें? या तुम्हें भी उसकी सूरत शक्ल पर एतराज़ है? अपने बाप के ख़ानदान की तरह। वो उसके हंसने पर खफा थी और दिल से अब भी रोमा की शक्ल सूरत पर मिलने वाले ताने का मलाल नहीं गया था। खराबी रोमा में कब है? खराबी तो अब्बू की सोच में है। मुझे तो यही सोचकर हंसी आ रही है कि इतनी बेवकूफ़ी की बात उन्होंने की ही क्यों। रोमा मुझे बेहद अजीज़ है, हम आपस में बहुत क्लोज़ हैं, लेकिन ऐसी बात तो कभी सोची भी नहीं जा सकती। वो सादगी से कहता हुआ उठ खड़ा हुआ। और अगर रोमा ने यह सुना तो वो कितनी नाराज़ होगी, इसका तो आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकती। अपनी बात के इख्तिताम पर वो एक बार फिर हंस पड़ा था। रात आधी बीत चुकी थी। उन्हें शब्बा खैर कहकर ज़ैन कमरे में जा चुका था। सारा पहले ही सो चुकी थी। सिर्फ वही थीं जो लाउंज में बैठी थीं। इस वक्त तौकीर अहमद की बातों से ज़्यादा रंज पहुंचा था या फिर ज़ैन की तरफ से मायूसी दिल तोड़ रही थी। कुछ ठीक से तय नहीं हो पा रहा था। आटा, चावल, चीनी, घी, ऑयल,
ان کے علاوہ بھی ضرورت کی کئی اور اشیاء امینہ بیگم نے بڑی طمانینت بھری نگاہ اس سارے سامان پر ڈالی اور دونوں ہاتھ اوپر اٹھا کر اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ شکر ہے تیرا میرے مولا، اور آگے بھی عزت رکھنے والا تو ہی ہے۔ کچھ چیزیں جو ابھی پیکٹوں میں ہی رکھی تھیں وہ انہیں بھی ڈبوں میں رکھنے لگی۔ امی، سمیہ کافی دیر بعد اپنے کمرے سے نکلی تھی اور انہیں یہاں دیکھ کر سیدھی کچن کے دروازے میں کھڑی ہوئی تھی۔ اتنا سارا سامان کیا سال بھر کا اکٹھا ہی خرید لیا ہے، یا پھر شہر کے سارے اسٹور اب بند ہونے والے ہیں؟ جو بات وہ کرنے کے لیے آئی تھی اسے بھول کر حیرت سے پوچھنے لگی۔ ماشاء اللہ کہتے ہیں۔ امینہ بیگم کے لبوں پر خوشگوار سی مسکراہٹ تھی۔ تمہاری پھپھو آ رہی ہیں نا، بس انہی کے استقبال کی تیاری ہے۔ تمہارے ابا ہر چیز وافر مقدار میں لا کر رکھ رہے ہیں تاکہ ان کے سامنے کوئی کمی نہ ہونے پائے۔ یہ اچھا خرچ سر پر پڑا ہے۔ لوگوں کو ذرا بھی خیال نہیں آتا کہ اس مہنگائی کے دور میں پوری فیملی کسی کے ہاں مہمان بن کر پہنچ جائے۔ اور اب جتنے دن یہاں ٹھہریں گے دیکھ لیجیے گا، فرمائشیں کر کر کے رہی سے ہی کسر بھی نکال دیں گے۔ یہ بن بلائے مہمان آنے سے پہلے ہی اسے سخت کوفت میں مبتلا کیے دے رہے تھے۔ زوروں شور سے ہونے والی تیاری اور بھی بری لگ رہی تھی۔ زرینہ آبا مہمان نہیں ہیں، سگی بہن ہیں تمہارے ابا کی، اور ان کا پورا حق ہے اس گھر پر اور ہم پر بھی۔ امینہ کی یاد دہانی میں بڑی نمایاں سختی تھی۔ اتنے دن ہو گئے تھے سمجھاتے سمجھاتے، مگر اس کی تنگ دلی بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ معلوم نہیں کتنا لمبا چوڑا حق ہے جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ اتنی عمر ہو گئی ہے، آرام سے اپنے گھر میں بیٹھے اللہ اللہ کیوں نہیں کرتی؟ چلی آ رہی ہیں جب دیکھو۔ وہ بدتمیزی کی حدوں کو چھونے لگی تھی، اور وہ دونوں نمونے ساتھ لانے بھی لازمی ہوتے ہیں ہمیشہ۔ اب کہیں جا کر محمود کی نوکری لگی ہے، مگر یہ لاڈ کے مارے اب بھی اسے ساتھ لیے پھرتی ہیں۔ سمیہ سمیہ، اللہ کے واسطے۔ امینہ بیگم نے سچ مچ عاجز آ کر اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ اس عمر میں مجھے ذلیل مت کروانا اپنے باپ کے سامنے۔ یہ باتیں جو تم مستقل کیے جاتی ہو، ایک لفظ بھی وہ سن لیں تو معلوم ہے کیا؟ مارے رنج کی ان سے بات بھی پوری نہیں ہوئی۔ بس یوں ہی ڈرتی رہیے گا، ساری زندگی مشقت کرتی رہیں، اور اب بھی ایسا ڈر ہے جیسے ابا کوئی سونے کا نوالا کھلا رہے ہیں آپ کو جو ذرا سی بے ادبی سے ملنا بند ہو جائے گا۔ امینہ بیگم رنج بھری حیرت سے اسے دیکھے گئی۔ اس کی محبت نے انہیں اتنا غافل رکھا کہ پتہ ہی نہیں چل سکا کہ کب وہ اتنی زبان دراز ہو گئی، اور اب تو انہیں لگتا تھا کہ نصیحت کے طور پر ایک لفظ بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ شاید کچھ بھی سننے کے لیے تیار نہیں۔ وہ صرف اپنی کہتی اور دوسرے کے منہ سے بھی اپنی من پسند بات سننا چاہتی تھی۔ آپ کو اور ابا کو اچھا لگے یا برا، لیکن میں صاف کہہ رہی ہوں، اس طرح کے فضول اور نکمے لوگوں پر میں اس طرح پیسہ خرچ نہیں ہونے دوں گی۔ ہم اپنی 10 ضرورتیں روکے بیٹھے رہتے ہیں، اور یہ لوگ آ کر پورے سال کا بجٹ برباد کر جائیں گے آرام سے۔ سمیہ کے لہجے میں تحکم بھی تھا اور قطعیت بھی۔ چند لمحوں کے لیے تو امینہ بیگم کو لگا جیسے وہ گھر کی سب سے مرکزی پوزیشن پر آ چکی ہے، فیصلے کرنے، فیصلے عائد کرنے اور پھر ان پر عمل کروانے والی۔ اور کچھ بعید نہیں کہ وہ یہ سارا سامان سمیٹ کر تالے میں بند کر کے رکھتے اور آنے والے مہمانوں کو ایک معذرت کا خط لکھنا پڑ جائے۔ خدا نہ کرے۔ ہلکے سے سر جھٹک کر انہوں نے سمیہ کی اس متوقع سرکشی کے خیال کو جھٹکا۔ بڑوں کی باتوں میں دخل دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہت بولنی تم۔ ہماری زندگی جیسی بھی گزری، تمہیں اس کے بارے میں رائے دینے کا حق نہیں۔ ایک زمانہ تمہارے باپ کی شرافت کی گواہی دے سکتا ہے، اور تم ہو کہ بیٹی ہو کر اپنے دل میں ایسا تاثر رکھتی ہو۔ ضبط کے باوجود ان کی آواز میں نمی اترنے لگی۔ صبر، قناعت، حلال رزق، کتنا کچھ سیکھا تھا انہوں نے عبدالعزیز صاحب سے، اور کتنا فخر تھا انہیں کہ وہ ان جیسے صاحب کردار کی شریک حیات ہیں۔ لوگ یوں ہی منہ پر واہ واہ کرتے ہیں امی، اصل میں تو صرف پیسہ ہی یہاں عزت کا معیار۔ یہ آپ جانتی ہیں، اور ہم اس معیار سے کتنا نیچے ہیں یہ بھی۔ الفاظ تو اب بھی تلخ ہی تھے، لیکن ان کی آنکھوں میں آنسوؤں نے سمیہ کے لہجے کو تھوڑا سا نرم کر دیا تھا۔ امینہ بیگم بنا کچھ کہے خاموشی سے اپنا کام کیے گئی، مگر وہ اطمینان جو آج صبح سے حاصل تھا اس کی جگہ دل پر بوجھ سا گرتا محسوس ہو رہا تھا۔ سمیہ کی باتیں نئی نہیں تھیں، تھوڑی سی خود غرضی، تھوڑی سی رکھائی اس کی روزمرہ کی عادت سمجھ کر ہمیشہ قبول کر لی جاتی تھی، مگر اب تو جیسے قدم قدم پر اس نے دل دکھانے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ جو منہ میں آتا بے دھڑک کہتی، اس بات کی ذرا بھی پرواہ کیے بغیر کہ سامنے والے کو کتنی تکلیف ہو رہی ہے۔ امینہ بیگم کو زیادہ قصور اپنے لاڈ پیار کا لگتا، اور باقی امتحانوں کے بعد والی فراغت کا۔ خدا کرے جلد سے جلد نتیجہ آئے تو یہ آگے پڑھائی میں لگے۔ فی الحال اس کی بدزبانی کو لگام دینے کا ایک یہی طریقہ نظر آتا تھا، سو وہ یہی دعا مانگے جاتی۔ اس وقت بھی بنا کوئی معذرت کیے وہ بڑے اطمینان سے چائے کا پانی رکھتے ہوئے ان سے پوچھ رہی تھی، آپ پئیں گی چائے؟ نہیں، اس کی طرف سے پیٹ کیے انہوں نے مختصر ترین جواب دیا۔ اور ابا؟ اس کا انداز بالکل نارمل تھا، ایسے جیسے ابھی ان کے بیچ کوئی تلخ بات ہوئی نہ ہو۔ وہ دکان بند کر کے گئے ہوئے ہیں۔
ابھی اور کچھ کسر باقی رہ گئی ہوگی مہمانوں کی خاطر تواضع کے سامان میں۔ وہ محض ایک گہری سانس لے کر رہ گئیں۔ اب جبکہ ان لوگوں کی آمد میں محض چند ہی دن باقی رہ گئے تھے، سمیہ کا مستقل بگڑا ہوا موڈ ان کی تشویش میں اضافہ ہی کرتا جا رہا تھا۔ پورا مہینہ معمول سے کہیں زیادہ کام کر کے اضافی آمدنی کی جو صورت بنی تھی، سمیہ کی باتیں اس پر ڈھنگ سے خوش بھی نہیں ہونے دیتی تھی۔ کوئی پیچھے کا دروازہ بجا رہا تھا۔ روما ہوگی، بڑی بشاشت سے کہتی وہ باہر نکل گئی۔ کاش ان کے بس میں ہوتا تو وہ اسے اتنے دن کے لیے روما کے گھر ہی بھیج دیتی جتنے دن زرینہ آپا اور ان کے بچوں کو یہاں قیام کرنا تھا۔ وہ بددلی سے سوچے گئی۔ عزیز چچا نے یہ سامان منگوایا تھا۔ مانوس سی آواز پر وہ چونک کر خود بھی باہر نکل آئیں۔ سمیہ کا خیال غلط نکلا تھا۔ سامنے کھلے ہوئے گیٹ کے دوسری طرف نوفل کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک بڑا سا شاپر تھا جو سمیہ نے ابھی تک نہیں تھاما تھا۔ السلام علیکم چچی۔ انہیں دیکھ کر وہ اس طرف متوجہ ہوا۔ عزیز چچا کو کہیں اور جانا تھا، سو وہ یہ سامان کی لسٹ مجھے دے گئے تھے، کہ باقی پیسے اور حساب کا پرچہ۔ امینہ بیگم کو تھماتے ہوئے وہ بتانے لگا۔ بڑی تکلیف کی تم نے بیٹا، اندر آؤ، چائے پی کر جانا۔ نوفل کا ذکر عبدالعزیز اتنا کرتے تھے کہ وہ بہت ہی اپنا سا محسوس ہوتا تھا، اور وہ ان کے کتنے کام کر دیا کرتا تھا یہ بھی امینہ بیگم کے علم میں رہتا تھا۔ تبھی وہ بڑی اپنائیت سے اسے اندر آنے کی دعوت دے رہی تھی۔ نوفل نے بمشکل ہی خود کو ان کی دعوت قبول کرنے سے روکا۔ سمیہ ابھی تک وہیں کھڑی تھی اور چہرے پر اتنی شدید لا تعلقی تھی کہ اگر وہ اپنے دل سے مجبور نہ ہوتا تو شاید اس کی طرف دیکھنے کی بھی جرت نہ کر پاتا۔ کوئی اور کام ہو تو بتا دیجیے، عزیز چچا کو تو آنے میں ابھی دیر لگے گی۔ وہ اندر آنے سے معذرت کر کے اخلاقاً پوچھنے لگا۔ مقصد صرف یہی تھا کہ چند لمحے اور وہ اسے دیکھ سکے، جس کی ایک جھلک کے لیے وہ بہانے کتنے ہی چکر اس طرف کے لگا لیتا تھا۔ اپنے اس ٹین ایجرز والے رویے پر اسے کسی وقت تو سخت شرمندگی بھی ہوتی تھی، مگر اس کے علاوہ کوئی چارہ بھی کہاں تھا۔ چلتا ہوں، وہ ایک الوداعی نگاہ سمیہ کے چہرے پر ڈالتے ہوئے چلنے کو بڑھا۔ اور آپ کے مہمان کب تک آ رہے ہیں چچی؟ جب آئیں گے تو اس خوشی میں مٹھائی بھی بڑھ جائے گی۔ اتنی دیر سے چپ کھڑی سمیہ نے تیزی سے کہا، اور کھٹاک سے گیٹ بند۔ اس کی چپ ٹوٹی بھی تو کیسے؟ وہ یوں ہی ساکت نگاہوں سے اس چھوٹے سے بند گیٹ کو دیکھے گیا اور پھر بے ساختہ ہی پیچھے ہٹتے ہوئے ہنستا چلا گیا۔ اس کے پرغرور انداز سے وہ اب تک مانوس ہو چکا تھا، لیکن جھنجھلاہٹ کا یہ رنگ آج ہی دیکھا۔ یہاں آنے تک وہ سارے راز سے دعا مانگتا آیا تھا کہ کاش گیٹ آج سمیہ ہی کھولے، کسی بہانے سے ہی وہ ایک آدھ بات تو کرے۔ سو آج یہ خوش قسمتی ہاتھ آ ہی گئی۔ یہاں تک تو پہنچے، یہاں تک تو آئے۔ وہ گنگناتا ہوا بائک کی طرف مڑ چکا تھا۔ کیا ہو گیا ہے سمیہ، کیوں ہر ایک سے لڑنے پر تلی ہوئی ہو؟ وہ غریب ہمارا ہی کام کر کے لایا تھا، اس کی بات کا ڈھنگ سے بھی جواب دیا جا سکتا تھا۔ اندر امینہ بیگم کا شرمندگی سے برا حال تھا۔ ایسے دروازہ بند کیا جیسے منہ پر تھپڑ مار رہی ہو۔ اس نے پوچھا ہی تو تھا، ظاہر ہے تمہارے ابا کے پاس اٹھتا بیٹھتا ہے تو ان کے منہ سے سن لیا ہوگا کہ وہ لوگ آنے والے ہیں، تو ابا سے ہی پوچھے۔ میری کیا چڑ بنا لی ہے سب نے جو یہاں پوچھنے چلا آ رہا ہے۔ سمیہ واپس کچن میں جانے کے بجائے برآمدے میں پڑی کرسی پر بیٹھ چکی تھی۔ امینہ بیگم نے ایک گہری نگاہ اس پر ڈالی۔ سمیہ کے چہرے کی رنگت گلابی تھی، مگر اب رہ کر اس پر تپش سی پھیلتی محسوس ہوتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں اندر ہی اندر ہر وقت جلتی ہے۔ وہ ماں تھیں، اس کی حالت پر افسردہ ہونے لگی۔ تھوڑی دیر انہوں نے انتظار کیا کہ وہ شاید کچن میں واپس آ کر چائے کپ میں نکال کر لے جائے، مگر جب وہ نہیں آئی تو انہوں نے وہیں سے برآمدے کی طرف دیکھا۔ سمیہ اب وہاں نہیں تھی۔ اس کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا پھر سے بند ہو گیا تھا۔ یا اللہ، بس زرینہ آپا یہاں سے خوش واپس چلی جائے۔ بعد میں تو ضرور ہی اس لڑکی کو درست کروں گی انشاءاللہ۔ وہ رقت بھرے انداز میں دعا کیے گئی۔ پیار سے، غصے سے، خوشامد سے ہر طریقہ آزما کر دیکھ لیا تھا، مگر سمیہ نے پہلے دن جو اعتراض مہمانوں کی آمد کے سلسلے میں اٹھایا تھا اس پہ کمی کے بجائے شدت ہی آتی جا رہی تھی، اور انہیں پورا یقین تھا کہ زرینہ بیگم نے سمیہ کے خراب موڈ کی ذرا بھی جھلک دیکھی تو وہ پھر رعایت کرنے والی نہیں، اور پھر ساری کمبختی انہی کی آتی ہے۔ سمیہ تو اپنی خودسری کے صدقے صاف بچ جائے گی۔ تربیت میں کمی اور لاڈ پیار کا تانا انہی کے حصے میں آنا تھا۔ ان کی نگاہ ایک بار پھر سمیہ کے کمرے کی طرف اٹھی۔ آج صبح سے رومانہ کے گھر کا چکر نہیں لگا تھا، سو اب یقیناً وہیں کی تیاری تھی۔ منع کرنے کے باوجود وہ اپنے جانے میں ذرا کمی نہیں کر رہی تھی۔ عبدالعزیز ان پر خفا ہوتے تھے۔ اب بھی وہ تھوڑی دیر میں آ ہی جاتے اور سمیہ پھر گھر سے غائب ملتی تو جواز کا وہی سلسلہ۔ بچپن سے روما کے گھر جا رہی ہوں، اب کیا نئی بات ہو گئی ہے امی؟ آپ کہتی ہیں تو چھوڑ دوں گی آہستہ آہستہ وہاں جانا، مگر اس وقت تو… اس کے سامنے کھڑی وہ اتنی عاجزی سے کہہ رہی تھی کہ انہیں خود اپنا منع کرنا بے تکا سا لگنے لگا۔ سارا دن گھر میں بند ہی تو رہتی ہوں، کیبل تک ابا نہیں لگوا کر دیتے ہیں۔ لڑکیاں ٹی وی کے آگے پورا دن گزار دیتی ہیں، دوستوں سے گھنٹوں فون پر گپ لگاتی ہیں۔
میرے پاس تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، پھر بھی ابا اور آپ، اس کے پاس ہمیشہ اپنی محرومیوں کی لمبی لسٹ رہتی تھی۔ کس کر پیچھے بندھے بال اور پھیلا کر اچھی طرح اوڑھا ہوا بڑا سا دوپٹہ۔ تھوڑی دیر پہلے کے کاٹ کھا لینے والے موڈ کے بالکل برعکس وہ اس کی گزشتہ ساری بدتمیزی بھولنے لگی۔ ٹھیک ہے، لیکن بہت دیر مت کرنا، انہیں اجازت دینی ہی پڑی۔ بیچاری بچی، کیا خبر اس لیے زیادہ چڑچڑی ہوتی جا رہی ہے۔ 10 چیزوں کو اس کا بھی دل چاہتا ہی ہوگا، اس کے لیے ممتا کا وہی صدیوں پرانا رویہ۔ روما نے آج بہت دل لگا کر اپنے کمرے اور لاؤنج کی سیٹنگ میں کچھ تبدیلیاں کی تھیں۔ پچھلے دنوں زارا نے کئی خوبصورت اشیاء بنا کر دی تھیں، فلوٹنگ کینڈلز، پورسلین کے فلاورز، گلاس پینٹنگ سے مرصع چند خوبصورت فریم۔ وہ گھر کی آرائش میں یقیناً استاد تھی، اور اس کے ہاتھ کی صفائی اس کی بنائی ہوئی چیزوں میں جھلکتی تھی۔ حسنہ پھپھو کے گھر کی سیٹنگ کی سارے خاندان میں دھوم مچی رہتی تھی، اور تو اور سمیہ تک چند بار ان کے گھر جا کر سخت متاثر ہو کر آئی تھی۔ روما کے لیے زارا اکثر ہی کچھ نہ کچھ بنا کر دیتی تھی، مگر اس بار معمول سے کافی زیادہ محنت کی تھی۔ بڑی خوبصورت کلر اسکیم اور تھیم کے ساتھ اس نے چھوٹی بڑی کئی اشیاء خاص طور پر ڈیزائن کی تھی روما کی فرمائش پر۔ جلد ہی تمہاری شادی ہونے والی ہے، پھر کہاں رضا بھائی اور ان کے گھر والے اتنی اجازت دیں گے کہ تم ہمارے لیے کچھ کر سکو۔ روما نے اسے کہا تھا اور وہ اتنی جذباتی ہوئی کہ اس کی فرمائش کی تکمیل کر کے چھوڑی۔ آج لاؤنج میں زارا کی ہی تخلیق کردہ خوبصورتی پھیلی ہوئی تھی۔ سمیہ لاؤنج میں آئی تو بے ساختہ ہی ٹھٹک گئی۔ نقشہ بالکل ہی بدلا ہوا تھا، حسن کے کتنے ہی رنگ اور ہم آہنگی کا دل لبھاتا تسلسل۔ اچھا لگ رہا ہے نا؟ روما اسے دیکھتے ہی بڑے اشتیاق سے پوچھنے لگی۔ وہ ہلکے سے صرف اتنا ہی کہہ سکی۔ کمال کر دیا نا زارا نے، ہمارا لاؤنج تو ایک دم شاندار ہو گیا ہے۔ سمیہ چلتی ہوئی لاؤنج کے وسط تک آ چکی تھی اور روما کی مستقل تعریف کی تائید میں اس نے ایک لفظ بھی کہنا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ اس کی جائزہ لیتی نگاہیں ایک ایک چیز پر رک رہی تھیں۔ ان میں سے چند چیزیں اس کی پہلے سے دیکھی ہوئی تھیں، مگر بہت سی نئی تھیں۔ پتہ نہیں کب وہ تیار ہو کر آئی تھی، مگر یہاں تو ہر طرف زارا ہی زارا۔ تم نے مجھے دکھایا بھی نہیں کہ زارا اتنا سامان بھیجتی رہی ہے۔ روما کی طرف مڑتے ہوئے اس نے پہلی بات ہی شکایت کے انداز میں کی، مگر وہ اپنی ایکسائٹمنٹ میں ایسا کچھ نوٹ نہیں کر سکی۔ خیال نہیں رہا ہوگا، اصل میں زین کا چکر زیادہ تر رات میں ہی لگتا ہے، اسی کے ہاتھ زارا بھیجتی ہے، خود بیچاری کہاں جلدی جلدی آ پاتی ہے۔ سمیہ نے نوٹ کیا تھا کہ سامان کی ترتیب بھی اچھی خاصی بدلی ہوئی ہے۔ تم مجھے بلوا لیتی، دونوں مل کر کرتے تو شاید کچھ اور بہتر۔ سمیہ کی نظریں شیشے کے بڑے سارے باؤل پر ٹھہری ہوئی تھیں، جہاں پانی میں ڈھیر سارے گلاب کی پتیوں کے بیچ فلوٹنگ کینڈلز کی موجودگی دلکشی کو کئی گنا بڑھا رہی تھی۔ کیوں، اچھا نہیں کیا میں نے؟ روما سادگی سے پوچھنے لگی۔ اوور ڈیکوریٹڈ لگ رہا ہے، ایسے جیسے زبردستی بہت ساری چیزیں ایک ہی جگہ ٹھونس دی جائیں۔ گھر میں اور دکان میں فرق تو لگنا چاہیے نا؟ گو سمیہ نے ہنستے ہوئے ہی کہا تھا، پھر بھی روما کے دل کو دھکا سا لگا۔ جی جان لگا کر کی گئی ساری محنت شاید یوں ہی تھی۔ اصل میں چیزیں ہیں تو زیادہ میں، لیکن سبھی کام کی ہیں، ان میں سے کیا کم کیا جا سکتا تھا؟ روما کا جوش و خروش سمیہ کے تبصرے پر کم ہونے لگا۔ یہ پھولوں کے ڈھیر ہی کچھ کم کر دو، ہر طرف پھیلے ہوئے ہیں، اور یہ اتنی کینڈلز، اور یہ رحمت بوا روما کی مدد کے خیال سے پہلے ہی یہاں موجود تھیں، اور اب کارپیٹ پر بیٹھی ہٹائی گئی چیزوں کو سمیٹ رہی تھی۔ سمیہ کی تنقید انہیں سب سے زیادہ کھل رہی تھی، برداشت نہ کر سکی۔ سب بہت اچھے لگ رہے ہیں، پھول بھی کبھی برے لگتے ہیں، اتنے ہی اور بھی آ جائیں تو بھی کم ہے، پھر زانا نے اتنی محنت سے بنائے ہیں، ہٹاؤ گی تو اس کا دل برا ہوگا۔ وہ یہاں کون سا چیکنگ کرنے آ رہی ہے؟ سمیہ کے ماتھے پر اپنی بات کاٹے جانے پر بل آ چکا تھا۔ مہینوں بعد تو آتی ہے، شادی ہو جائے گی تو سالوں شکل نہیں دکھائے گی۔ جس دن سے سمیہ نے بے وقت آ کر روما کی کچھ بنتی بات کو بگاڑا تھا، دادی آئے وقت رحمت بوا کے ساتھ یہی قصہ لیے بیٹھے رہتی تھیں، سو وہ بھی اتنی ہی دل برداشتہ تھیں جتنی کہ دادی۔ اب یہ نئی دخل اندازی کیوں نہیں آئے گی؟ شادی کے بعد اس کی نانی کا گھر ہے، وہ بھی روما کی طرح اس گھر کی بیٹی ہے۔ رحمت بوا کا انداز جتانے والا تھا۔ سمیہ نے بالکل اس طرح ظاہر کیا جیسے کچھ سنا ہی نہ ہو۔ میز اور شیلف پر رکھی چیزوں کی جگہ عدل بدل کیے گئی۔ لاؤنج کے کونے کونے میں زارا کی چھاپ بری طرح چبھ رہی تھی۔ ناممکن تھا جو بھی دیکھتا تعریف نہ کرتا۔ سب سے پہلے تو شام کو ہارون نے ہی یہ سب دیکھنا تھا۔ بے چین سی ہو کر اس نے اس خیال کو دل سے جھٹکنا چاہا۔ ہارون کے لیے وہ بڑی تیزی کے ساتھ حساس ہوتی جا رہی تھی۔ گو زارا قریب سے تو ایسا کوئی اندیشہ بھی نہیں تھا، پھر بھی یہاں اس کی موجودگی کا گہرا ہوتا احساس ناقابل برداشت تھا۔ ہارون یہاں کتنی دیر بیٹھے گا؟ کتنی بار ان چیزوں پر اس کی نگاہ جائے گی، اور کتنی ہی بار وہ ان کو چھوئے گا؟ روما کچھ ٹھنڈا منگواؤ پلیز، ان لوگوں کی طرف سے پشت کیے اس نے آرڈر پاس کیا۔ میں لے آتی ہوں۔ روما اٹھ کھڑی ہوئی۔ رحمت بوا جل بھن کر یہاں سے رخصت ہو چکی تھی، سو اسے ہی اٹھنا پڑا۔
तुम्हारे घर में नौकरों को बहुत सर पर चढ़ा रखा है, हर बात में बीच में बोलते हैं। रोमा उठकर जा रही थी तो उसने समिया को कहते सुना। वो जाते जाते रुककर मुस्कुरा दी। रहमत बुआ मुलाजमा थोड़ी हैं वो तो। आवाज़ की एक ज़ोरदार गूंज ने उसकी बात पूरी भी नहीं होने दी। शीशे का एक खूबसूरत गुलदान समिया के हाथों से छूटकर नीचे गिरा था। रोमा ने बेसाख्ता ही दिल पर हाथ रखा। हालात कितने भी बुरे सही, मगर बेहतरी का एक ना एक इम्कान हमेशा बाकी रहता है। हमें उस इम्कान को हकीकत में बदलने का पैगाम देते रहना है। मसाइल तो अनगिनत हैं। आम आदमी पहले ही किस शदीद दबाव का शिकार है, ऊपर से ये मायूसी को गहरा करने वाले प्रोग्राम। सैफुल इस्लाम ने हाथ में पकड़े रिमोट का बटन दबाया तो सामने बड़ी सी रोशन स्क्रीन पर अंधेरा छा गया। लोग नफसियाती अमराज में मुब्तला हो रहे हैं। गुस्सा, झंझलाहट, बेजारी, कौन बचा हुआ है। घरों के सेटअप बर्बाद हो रहे हैं। ज़ुबैर, आखिर हम माशरे में मोहब्बत और बर्दाश्त पैदा करने में बुरी तरह नाकाम क्यों हो रहे हैं। ज़ुबैर ने एक खामोश सी निगाह अपने बेहद टैलेंटेड और दर्दमंद बॉस पर डाली। वो दोनों अभी किसी मारूफ डायरेक्टर की नशे के मौजू पर बनाई गई डॉक्यूमेंट्री देखकर फारिग हुए थे, जिसका इख्तिताम जिंदा लाशों जैसे नज़र आते वजूद फाके से निढाल मुताल्लिकीन, पस मंज़र में छाते महीब सायों और दिल को अनदेखे बोझ तले दबाती मौसीकी की दर्दनाक सी धुन पर हुआ था। ये डॉक्यूमेंट्री अभी बाहर के किसी फेस्टिवल से खसूसी इनाम हासिल करके लौटी थी और उसके डायरेक्टर आजकल हर चैनल पर बैठे मुबारकबादें वसूल करते दिखाई देते थे। उसे सैफ की वसीउल कल्बी का बहुत अच्छी तरह तजर्बा था और वह जानता था कि वह दूसरों की कामयाबी पर सबसे पहले उठकर ताली बजाने वाला शख्स था। जो चीज़ उसे बुरी लगी थी, बल्कि हमेशा बुरी लगती थी, वो नुक्ता नज़र का टकराव था। सर, हो तो यही रहा है ना। और बाहर इस तरह के फेस्टिवल में तो इन चीज़ों की बेहद पजीराई की जाती है, जो साउथ एशियन ममालिक के कमज़ोर तरीन पहलुओं को उजागर करती है। फिल्म मेकर्स अपना नाम बनाने के लिए सारी मेहनत इसी तरफ सर्फ किए दे रहे हैं। उसने काम के कमर्शियल पहलू की तरफ तवज्जो दिलानी चाहिए, मगर सैफ के लिए इस वक्त ये बात ज़रा भी अहम नहीं थी। हमारे यहाँ का नशा, दहशतगर्दी, औरतों की हालत जार, मुंबई की गुंजान तरीन झोंपड़पट्टी, बांग्लादेश का अफलास, नेपाल, भूटान, यही उनके पसंदीदा तरीन मौज़ूआत हैं और हम हैं कि अपनी वही सूरत ज़माने को दिखा रहे हैं जो वो देखना चाहते हैं। आखिर हम अपने खूबसूरत तरीन पहलू क्यों उजागर नहीं करते। हमारे पास काबिल फ़ख्र विरसा है। वो बहुत जज्बाती हो रहा था और आखिरी जुमला कहकर जो वो एकदम ही खामोश हुआ था तो उसकी भी कुछ वजह थी। कदीम आर्किटेक्चर पर बनाई उसकी आर्टिस्टिक डॉक्यूमेंट्री न जाने किस मसलहत के तहत नज़रअंदाज कर दी गई थी। मुझे इसका अफसोस नहीं है। मेरे लिए हमेशा सिर्फ एक बात अहम होती है, अपना काम दयानतदारी से पूरा कर देना और बस। लेकिन सर, गलत बात पर आवाज़ तो उठानी चाहिए ना। ज़ुबैर बड़ी मायूसी का शिकार हो रहा था। उसकी भी मेहनत बहुत थी। उस फिल्म में था क्या? पार्क, कचरे के ढेर और हेड ब्रिज के नीचे बैठे चर्सी मवालियों के शॉट्स। उस नशे की फ़रोख्त का तरीका जो हमारे यहाँ अब कोई राज भी नहीं रहा है। डायरेक्टर ने तो इतनी जहमत भी नहीं की कि कम से कम यही दिखा सकते कि हमारे यहाँ नशे के खात्मे के लिए कितना काम किया जा रहा है और कुछ इदारे कितनी बेगर्जी से इस लानत के खिलाफ लड़ रहे हैं। सेहतयाब होने वाले लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू शामिल किया जाता, उनकी ज़िंदगी में आई मस्बत तब्दीली। क्या बात है। सैफ खुशदिली से मुस्कुराया। अब तुम लगते हो पूरे मेरे तरबियत याफ्ता। बहुत जल्द मेरी जगह ले लोगे। आपकी जगह कौन ले सकता है भला। ज़ुबैर को उसकी बात वाकई अच्छी नहीं लगी। हर शख्स को अपने बाद आने वालों के लिए जगह खाली करनी होती है और उसे मुनासिब वक्त पर यह करना भी चाहिए। एक सेहतमंद माशरे में ये ट्रेंड होना बेहद ज़रूरी है ज़ुबैर। जाने दें सर। ज़ुबैर हंसने लगा। इस असूल को कम से कम तख्लीकी काम करने वालों पर तो लागू ना करें। यहाँ तो जो चले जाते हैं वो भी चेहरे बदल बदल कर वापस आते रहते हैं। मौजू खुद ब खुद बदलने लगा। सियासत का वही घिसा पिटा रोना था, मगर सैफ बाखुशी इस मौजू पर घंटों बात कर सकता था। थोड़ी देर पहले मिलने वाली कोफ्त का अजाला इसी तरह ही सही। आज थोड़ी सी फुर्सत थी। ज़ुबैर को एक गैर मुतल्लका बात याद आई। तहमीना आजकल खबरों में है सर। सुना है इस बार हमदानी कोई बड़ा मार्का तुलारा सीरियल बना रहे हैं। बहुत अच्छी बात है। मैं तो शुक्र करता हूँ कि तहमीना को ब्रेक तो मिला। मैं तो शर्मिंदगी महसूस करने लगा था उसके सामने। अच्छा है कुछ अरसे के लिए वो मसरूफ़ हो गई। हम उसके इसरार से बचे हुए हैं। बेपरवाही से कहते हुए वो अपनी दराज में से कुछ ढूंढने लगा। तभी उसका सेल फ़ोन बज उठा। स्क्रीन पर आए नंबर को देखते ही उसने बड़ी तेज़ी से फ़ोन अटेंड किया। अस्सलाम वालेकुम अम्मी। वो उसके ऑफ़िस में अमूमन फ़ोन नहीं करती थी, सो वो थोड़ा फ़िक्रमंद हुआ। दूसरी तरफ से यकीनन कुछ खुशकुन इतला नहीं थी। ज़ुबैर उठकर दानिस्ता बाहर चला गया। आप परेशान ना हो, मैं आकर देख लूँगा खुद। वो धीरे धीरे उन्हें तसल्ली दे रहा था। कोई बात भी नहीं थी, फिर भी जब से आई है घर में एक हंगामा मचा रखा है। ये फेंक वो फेंक,
उस पर मुलाजमों की और शामत बुला रखी है। सैफ को अंदाज़ा हो रहा था कि उसकी माँ किस कदर परेशान है। मालूम नहीं वहीं क्यों नहीं रहने लगती है। मैं तो शुक्र करता हूँ जब ये घर पर नहीं होती, मगर यह हमें चैन से भी रहते नहीं देख सकती है अम्मी। ना चाहते हुए भी वो तल्ख होने लगा। फ़ोन के दूसरे सिरे पर मौजूद रफ़िया बेगम को अपनी गलती का फौरी एहसास हुआ। काम के औकात में वो उसे कैसी दिलशिकन बातें सुना रही हैं भला। तुम काम कर रहे थे कुछ, अभी देर लगेगी आने में तुम्हें? नहीं, मैं बस आ ही रहा हूँ थोड़ी देर में, बस आप अपने कमरे में चली जाएं। शहवार से उलझने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसने उनसे बात करते हुए ही अपनी चीज़ें समेटना शुरू कर दी थी। कैसा गोरख धंधा था जिसका ना कोई हल था और ना इख्तिताम। फ़ोन बंद करके भी वो चंद मिनट वहीं अपनी कुर्सी पर बैठा रहा। कैरियर की बुलंदी को छूकर एक बड़े इदारे को कामयाबी से चलाते हुए वो हमेशा सदके दिल से खुदा का शुक्र बचा लाता था, मगर ज़ाती ज़िंदगी का अलमिया अजीब था। इस गोशवारे में इतना बड़ा खसारा रकम था जिसकी तलाफ़ी की कोशिश में ये जगमग करता पस मंज़र भी तारीकी में डूबने लगता था। चारों तरफ फैले खुशबाश हजूम में वो बिल्कुल तन्हा था, और कोई उससे पूछता कि दुनिया की सबसे खौफनाक चीज़ कौन सी है, तो उसके पास सिर्फ एक ही जवाब था, तन्हाई। अलमारी के खानों की आखिरी तह भी टटोल कर देख ली गई। मसालों के डब्बे हटाकर चेक कर लिए गए। गुड्डू और मैना के किताबों वाले बैग झाड़ लिए गए। और तो और कुर्बान अली के मैले चिकट करते कपड़ों की जेब की तलाशी भी ले ली गई, मगर हर चीज़ गरीब की मुट्ठी की तरह खाली। अब क्या होगा? तहमीना के आने में तो अभी कई दिन पड़े हैं, और यहाँ तो ये हाल है कि मरने के लिए जहर खाने के लिए भी पैसे नहीं हैं। जमीला पर आज कभी कभी छाने वाली फिक्रमंदी छा रही थी। जहर खाएं तुम्हारे दुश्मन, अब तो तुम पूरी सेठानी लगती हो। मुझ जैसे की भी शोशा बना दी है। वहाँ सारे हैरत से देखने लगे हैं अब तो। कुर्बान अली ने हस्बे आदत खुशामद का मौका हाथ से ना जाने दिया। कोई और वक्त होता तो जमीला सेठानी की मिसाल पर दिल खोलकर खुश हो लेती, लेकिन इस वक्त हालात बड़े खस्ता हो रहे थे, सो कुर्बान अली को भी भुगतना पड़ा। तुम तो चुप ही रहो, सारी बदबख्ती तुम्हारे ही हाथों लाई हुई है। सारी उम्र भी तो मांग मांग कर खाते रहे, अब ऐसी क्या सखावत दिखाने की ज़रूरत थी कि वहाँ बैठकर पैसे उड़ाने लगे। लेकर कितने ही पैसे तुम्हारे चटोरपन की नज़र हो गए। इन 10-15 दिनों में जमीला की झंझलाहट कुर्बान अली पर उतरी। उसे पैसे देने वाली वो खुद थी। तहमीना हमदानी के यूनिट के साथ जाते हुए अच्छी खासी रकम देकर गई थी, एहतियात से खर्च की ताकीद के साथ, मगर जमीला की ख़तरनाक हद तक बड़ी बेपरवाही ऐसी किसी बात को दिमाग में टिकने ही नहीं देती थी। सो तहमीना की नसीहत भी तहमीना के साथ ही रुखसत हो गई थी। पीछे वो थी और पैसों से भरा पर्स, अपनी शाह खर्चियाँ, घर में राइज चटोरपन। पैसे हफ्तों के बजाय दिनों बल्कि घंटों में ठिकाने लगे। निज़ाम सक्का जैसी हुकूमत की इस दौरानिए में उसे अपने मियाँ की सारी महरूमियाँ भी दिखाई देने लगीं, सो उसे भी नवाजने में कोई कसर नहीं छोड़ी। खैरात में रोटी खाने वाले कुर्बान अली ने भी दिल खोलकर पैसा खर्च करने का मज़ा इन्हीं दिनों उठाया। तो क्या सारी उम्र यूं ही फ़कीरों की तरह लोगों की शक्ल देखता रहता? इतना पैसा तहमीना देकर गई थी, थोड़े से मैंने ले लिए तो कौन सा गज़ब हो गया, बाकी तो तुमने खुद खर्च किए हैं। उसको जमीला का जताना बेहद बुरा लगा। मैंने अकेले खर्च किए या तुम सबके जहन्नुम भरने में खर्च हुए? खुद तो कभी एक पाई कमाकर हाथ पर नहीं रखी, और ऊपर से औलाद सारी चटोरी। सीधा साधा खाना हलक से नहीं उतरता किसी के भी। वो भूल रही थी कि ये खूबी उसी से ली है बच्चों ने, और वो इस ताने को बर्दाश्त करने वाले भी नहीं हैं। हमें इल्ज़ाम मत दो अम्मा, रोज़ तो तुम बाज़ार जाकर शॉपिंग कर रही थी, कितने सारे कपड़े सिलवाए हैं। खाना तुम पकाती ही नहीं तो जाहिर है फिर बाज़ार से ही आएगा। मैना तलाशी के बाद अपने बैग में किताबें रख रही थी, वहीं से बैठे बैठे बोली, मैं नहीं पकाती तो तू पका लिया कर। 17-18 साल की लड़की क्या इतना भी नहीं कर सकती? बैठ गई माँ को ताने देने। जमीला को ऐसा लगा कि इस घर में उसका कोई भी हमदर्द नहीं। जिस औलाद को खुश रखने के लिए वो जो समझ में आता है कर गुजरती है, वही उसके तरीक़ाकार पर एतराज़ करती रहती है। पहले तहमीना और अब ये छुटकी। आपस की लड़ाई छोड़ो, फ़िलहाल पैसे का मसला हल करो। रोज़ के खर्च के लिए आखिर कुछ तो चाहिए ही। कुर्बान को जाने में देर हो रही थी और रोज़ के खर्चे पाने के लिए फ़िलहाल पैसों की फ़ौरी ज़रूरत थी। ऐसा कर जमीला पड़ोस से किसी से उधार पकड़ ले, कह देना तहमीना के आते ही लौटा देंगे, देखना कोई भी मना नहीं करेगा। अपनी दानिश में उसने एक बड़ा ही मुनासिब हाल पेश किया, पर जमीला अपनी जगह से हिली तक नहीं। मुझे तो सारी उम्र हो गई मोहल्ले पड़ोस से कर्ज उधार चलाते हुए, तुम क्यों नहीं अपने राहत कदा वाले से कुछ पैसे ले लेते हो? इतने बरसों का साथ है तुम्हारा उन लोगों से, क्या इतना भी नहीं कर सकते? मुझे कौन देगा उधार? मेरी हालत से वहाँ का बच्चा बच्चा वाकिफ़ है। 4 दिन पैसे देकर खा लेने से औकात थोड़ी बदल जाती है। 4 दिन की चांदनी है और फिर अंधेरी रात। अपनी बात कहकर वो बेढंगे से अंदाज में हंसा। ऐसा कर तहमीना के जानने वाले किसी डायरेक्टर से उधार ले ले,
वहाँ تو واپس بھی نہیں کرنے پڑیں گے، تہمینہ خود ہی نمٹا دے گی۔ میں نہ تیرے پاس تو نمبر ہوں گے تہمینہ کے جاننے والوں کے۔ وہ بات کرتے کرتے اس کی طرف مڑا۔ ایک سے ایک اچھا آئیڈیا ان کے ذہن میں آ رہا تھا۔ سونے کی چڑیا مٹھی میں ہو تو پیسوں کی کیا فکر۔ اس نے بمشکل ہی خود کو یہ کہنے سے روکا۔ میری شکل کیا دیکھ رہی ہے، لا نمبر دے ملا کر، جمیلہ بات کرے گی، ذرا طریقے سے اپنی پریشانی بیان کرنا، میں خود جا کر۔ بس کر دو ابا، مینا نے بے ساختہ ہی اس کے آگے ہاتھ جوڑ لیے۔ کیوں بیچاری آپا کی بے عزتی کروانے پر تل رہے ہو؟ کسی ایک ڈرامے میں کام کرنے کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ کسی سے بھی پیسے لے لیے جائیں۔ وہ بیچاری وہاں اتنی دور ہم سب کے لیے محنت کر رہی ہے تو ہمارا بھی تو فرض بنتا ہے کچھ۔ فرسٹ ایئر میں پڑھتی مینا، جسے ماں ابھی تک بلا کھٹکے پرچون کی دکان تک بھیج دیتی تھی، بظاہر ذرا بھی سمجھدار نہیں دکھتی تھی۔ چند لمحوں کے لیے تو جمیلہ اور قربان علی دونوں ہی اس کی شکل دیکھے گئے۔ قربان علی پچھلے کئی سالوں سے گھر سے زیادہ راحت قدہ والے فٹ پاتھ پر زندگی گزار رہا تھا۔ گھر اور بچوں سے اس کا تعلق برائے نام تھا، اور اس برائے نام تعلق میں سے شفقت، عزت، خیال جیسے اہم ترین وصف کب کے نکل چکے تھے۔ جتنی دیر میں مینا کی بات اس کی سمجھ میں آئی وہ بلا چکا تھا۔ بہت بکواس کرنی آ گئی ہے، ابھی لگاتا ہوں 2 جوتے، آئی ہمیں سبق سکھانے۔ اپنی ساری کاہلی ایک طرف رکھ کر وہ بے ساختہ ہی کھڑا ہو گیا۔ گڈو اور مینا دونوں ہی کو بچپن میں اس سے پٹنے کا بارہا اتفاق ہو چکا تھا، مگر اب وقت آگے نکل چکا تھا۔ مینا تہمینہ کے زیر تربیت تھی، اور وہ خود اعتمادی جو تہمینہ نے بڑے جتن کر کے حاصل کی تھی، اسے تہمینہ کی پوزیشن کے صدقے خود بخود حاصل ہو رہی تھی۔ قربان علی کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر وہ ذرا بھی نہیں گھبرائی۔ مجھے ہاتھ مت لگانا ابا، اب یہ تماشے نہیں ہوں گے گھر میں۔ آپا کو پتہ چلا تو وہ تمہارا اس گھر میں داخلہ بند کر دے گی، یہ سمجھ لو۔ اپنی بات کہہ کر وہ مختصر سا صحن اور برآمدہ پار کر کے کمرے میں چلی گئی۔ بات تو ٹھیک کہہ رہی ہے مینا، تہمینہ تو قیامت کھڑی کر دے گی۔ جب سے کمانے لگی ہے زمین آسمان کا فرق آ گیا ہے اس میں۔ گھر میں سارے اصول قاعدے اب اسی کے چل رہے ہیں۔ جمیلہ کے کہنے پر وہ اپنی سٹ پٹائی ہوئی حالت سے باہر آیا۔ نہ قربان علی، وہ کچھ کہنا چاہ رہا تھا۔ جمیلہ نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روکا۔ اولاد کی کمائی کا سکھ پانا ہے تو ان کی ماننی بھی پڑے گی۔ میں نے تو یہ بات گرہ میں باندھ لی ہے، تم بھی سمجھ جاؤ تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ جمیلہ کے لہجے میں قربان علی کے لیے لاتعلقی نمایاں ہو رہی تھی۔ اس نے بڑی حیرت سے جمیلہ کی طرف دیکھا۔ کیا وہ بھی بدلنے کی تیاری کر رہی تھی؟ اپنی اس بالکل گئی گزری اوقات میں بھی یہ خیال اسے بھولے سے بھی نہیں گزرا تھا، مگر اس وقت کچھ ایسا ہی لگا۔ قربان علی کا دل بیٹھنے لگا۔ میں تو صرف پیسوں کی پریشانی کی وجہ سے۔ اس کی آواز اس بار نیچی تھی۔ جمیلہ نے مطمئن نگاہوں سے سمجھوتا کرتے قربان علی کی طرف دیکھا۔ وہ میں کر لوں گی کچھ نہ کچھ، بہن اس روز لے گئی تھی 2000 روپے ادھار، ابھی گڈو کو بھیج کر منگواتی ہوں اس سے۔ مینا نے تو منع بھی کیا تھا اس وقت، مگر میری ہی بے وقوفی، جھٹ نکال کر پکڑا دیے۔ وہ بولتی ہوئی گلی میں کھلتے دروازے میں جا کھڑی ہوئی جہاں گڈو کی موجودگی متوقع تھی۔ گڈو، اے بھیا ذرا اس گڈو کو تو دیکھنا، کہاں ہے، کہنا کہ گھر پر بلایا ہے۔ اس نے کسی راہ چلتے کے ہاتھ پیغام رسانی کی، مگر وہ رک کر خوش اخلاقی سے حال احوال دریافت کرنے لگا۔ اللہ کا شکر ہے سب خیریت ہے، تم ذرا گڈو کو بلوا دو، بڑی مہربانی ہوگی۔ سرسری سے انداز میں نمٹا کر وہ بڑبڑاتی ہوئی اندر چلی آئی۔ تہمینہ کیا مشہور ہونے لگی، ہر ایک خوامخواہ کی رشتہ داری جھاڑنے لگا ہے۔ مجبوری ہے ورنہ منہ بھی نہ لگاؤں۔ قربان علی نے اس کی بات ذرا جو سنی ہو۔ سالی کو ادھار دیے جانے والے 2000 روپے کا ذکر اسے بری طرح کھلا تھا۔ ہمیں 200 پر ٹرکھایا اور بہن کو پورے 2000۔ بہت تیز ہے یہ جمیلہ بھی۔ اپنا غصہ اس نے بمشکل ضبط کیا تھا۔